बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो आप लोगों तक पहुंचती रहे। आज का बयान हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बारे में है। अपनी जान देना आसान होता है, लेकिन अपने सामने अपने बच्चे को मरते देखना उससे भी ज़्यादा मुश्किल काम है। इसीलिए तो बच्चे को बचाने के लिए माँ बाप आ जाते हैं और कहते हैं कि पहले हमें मारो फिर बच्चे को हाथ लगाना। तो मालूम हुआ कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का आग में डाले जाने वाला इम्तिहान एक दर्जा पीछे था और औलाद को अपने हाथों ज़बह करना उससे भी एक दर्जा आगे था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी और बच्चे को मिलने के लिए मुल्क शाम से मक्का मुकरमा आए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 8 ज़ुल्हज की रात को ख्वाब देखा कि मैं अपने बेटे को अल्लाह के नाम पर ज़बह कर रहा हूँ। आप सुबह उठे तो सोचने लगे कि शायद कुर्बानी मतलूब है। चनाचा आपने 70 ऊँट अल्लाह के रास्ते में कुर्बान कर दिए। फिर 9वीं की शब को फिर वही ख्वाब देखा। चनाचे दूसरे दिन भी 70 ऊँट कुर्बान कर दिए, लेकिन 10वीं की रात को फिर वही ख्वाब देखा कि मैं अपने बेटे को अल्लाह के नाम पर कुर्बान कर रहा हूँ। जब तीसरी बार यही ख्वाब देखा तो वाज़ह तौर पर समझ गए कि अल्लाह ताला को मेरे बेटे की ही कुर्बानी मतलूब है। चनाचे आप अलैहिस्सलाम ने मौसम इरादा कर लिया कि अब मैंने अपने 7 साला बेटे हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की राह में कुर्बान करना है। चनाचे जब सुबह हुई तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चे को प्यार किया और कहा, बेटा मेरे साथ चलो। बीवी ने पूछा, कहाँ? आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, किसी बड़े की मुलाकात करनी है। नाम ना बताया क्योंकि वो बिल्लाहर माँ है। मुमकिन है कि कुर्बानी का नाम सुनकर उसका दिल पिसट जाए और उसकी आंखों से आंसू आ जाए और ज़ब्र ज़ब्त में कुछ फ़र्क पड़ जाए। चनाचे मोटी सी बात कर दी कि किसी बड़े की मुलाकात के लिए जाना है। बीबी हाजरा ने हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को नहला दिया, सर पर तेल भी लगाया और कंघी भी कर दी, लेकिन उनको मालूम नहीं था कि आज मेरा बेटा किस आजमाइश में जा रहा है। अलबत्ता रवाना होते वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटे को कह दिया, बेटा एक रस्सी और छुरी भी ले लो। उसने पूछा, अब्बा जान रस्सी और छुरी किस लिए लेनी है? फरमाया, बेटा जब बड़े से मुलाकात होती है तो फिर कुर्बानियाँ भी देनी पड़ती हैं। बेटा समझा कि शायद किसी जानवर को कुर्बान करेंगे। यूँ हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने लखते जिगर को कुर्बान करने के लिए घर से चल पड़े। जब वो अपने घर से चले गए तो पीछे शैतान मलऊन बीबी हाजरा के पास आया और कहने लगा, तुझे पता भी है कि आज तेरे बेटे के साथ क्या होने वाला है? उन्होंने पूछा, क्या? वो कहने लगा, तेरा हामद तेरे बेटे को ज़बह कर देगा। उन्होंने कहा, बूढ़े तेरी अक्ल चली गई, कभी बाप भी अपने बेटे को ज़बह करता है? वो कहने लगा, हाँ उनको अल्लाह का हुक्म हुआ है। जब उसने ये कहा कि हाँ उनको अल्लाह का हुक्म हुआ है तो बीबी हाजरा कहने लगी, अगर अल्लाह का हुक्म हुआ है तो मेरे बेटे को कुर्बान होने दो, क्योंकि अगर मेरे बारे में अल्लाह का हुक्म होता तो मैं भी इसके रास्ते में कुर्बान होने के लिए तैयार हो जाती। जब शैतान का बीबी हाजरा के सामने कोई बस ना चला तो वो रास्ते में हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के पास आया और उनसे पूछा, सुनाओ तुम कहाँ जा रहे हो? आपने फरमाया, किसी बड़े की मुलाकात के लिए जा रहा हूँ। वो कहने लगा, हरगिज़ नहीं, तुझे ज़बह कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा, ये कैसे हो सकता है? कोई बाप भी अपने बेटे को ज़बह करता है? कहने लगा, हाँ अल्लाह का हुक्म है। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम कहने लगे, अगर अल्लाह का हुक्म है तो मैं हाज़िर हूँ। चनाचे शैतान फिर नाकाम हुआ। फिर रास्ते में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आया और कहने लगा, बेटे को ज़बह करते हो? कभी ख्वाब के पीछे भी कोई अपनी औलाद को ज़बह करता है? देखिए, काबिल और हाबिल को कत्ल किया था, लेकिन आज तक उसका नाम रसवाए ज़माना मशहूर है। अगर आप भी अपने बेटे को ज़बह कर देंगे तो कहीं आपका नाम भी ऐसे ही बुरा ना मशहूर हो जाए, लिहाजा ऐसा काम हरगिज़ ना करना। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए बदबख्त, मालूम होता है कि तू शैतान है। काबिल ने तो अपनी नफसानी ख्वाहिश की वजह से बंदे को मारा था और मैं तो रहमानी ख्वाब को पूरा करने के लिए अपने बेटे को कुर्बान करना चाहता हूँ। मेरे ख्वाब का इस अमल के साथ कोई ताल्लुक़ और कोई वास्ता नहीं है। काबिल तो औरत का वसल चाहता था और मैं पाक परवरदिगार का वसल चाहता हूँ, लिहाजा मैं आज अपने बेटे की कुर्बानी दे के दिखाऊँगा। उसके बाद जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आगे बढ़े
تو شیطان آ کر راستے میں کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا میں نہیں جانے دیتا۔ اس وقت انہوں نے 7 کنکریاں اٹھا کر شیطان کو ماری اور اللہ تعالیٰ نے وہاں سے شیطان کو بھگا دیا۔ جہاں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کنکریاں ماری اس جگہ کا نام جمرہ اولا پڑ گیا۔ پھر دوسری جگہ پر جا کر راستہ روکا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے وہاں بھی اس کی رمی جمار کی۔ شیطان پھر بھاگ گیا، اس جگہ کا نام جمرہ وسطی پڑ گیا۔ پھر تیسری جگہ بھی اس کو کنکریاں لگی اور اس جگہ کا نام جمرہ عقبہ پڑ گیا۔ جمرہ عقبہ سے آگے حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا ابا جان آپ نے فرمایا کہ بڑے کے لیے جانا ہے، بتائیے کہ اس بڑے کی ملاقات کب ہوگی؟ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ساری بات بتائی کہ اے میرے بیٹے میں نے خواب دیکھا ہے کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، بتا تیری کیا رائے ہے؟ بیٹا بھی جد الانبیاء کے گھر کا چشم و چراغ تھا اور بعد میں منصب رسالت پر فائز ہونے والا تھا، اس لیے کم سنی کے باوجود سر تسلیم خم کرتے ہوئے نہایت ہی ادب سے عرض کرنے لگے اے ابا جان کر گزریے، جس بات کا آپ کو حکم ہوا ہے آپ مجھے صبر کرنے والا پائیں گے۔ سبحان اللہ، جب باپ کے دل میں محبت الہی کا جذبہ موجزن ہوتا ہے تو پھر گھر کے دوسرے افراد کے اندر بھی اس کے نمونے نظر آتے ہیں۔ جب بیٹے نے یہ جواب دیا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام ان کو ذبح کرنے کے لیے تیار ہو گئے۔ یہ دیکھ کر وہ کہنے لگا ابا جان میں آپ سے 4 باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میرے بیٹے تم مجھے بتاؤ کہ تم اس وقت مجھے کیا کہنا چاہتے ہو؟ عرض کیا ابا جان پہلی بات تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ چھری کو اچھی طرح تیز کر لیجئے، ایسا نہ ہو کہ چھری کند ہو اور مجھے ذبح کرنے میں زیادہ وقت لگ جائے۔ میں نے جب اللہ کے نام پر ہی جان دینی ہے تو چھری تیز ہونے کی وجہ سے میری جان جلدی نکلے گی اور میں اللہ سے واصل ہو جاؤں گا۔ یہ سن کر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری اور بھی تیز کر لی اور پوچھا بیٹا دوسری بات کون سی ہے؟ بیٹے نے عرض کیا ابا جان میں چھوٹا ہوں، آپ مجھے رسی سے باندھ دیجئے۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ان کو رسی سے باندھ دیا اور پوچھا بیٹا تیری تیسری بات کون سی ہے؟ بیٹے نے عرض کیا ابا جان جب آپ مجھے ذبح کریں گے تو آپ میرا چہرہ اوپر آسمان کی طرف نہ کرنا، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ مجھے سجدہ کی حالت میں موت آئے۔ ویسے بھی جب آپ کی طرف میری پیٹھ ہوگی تو آپ کے دل میں محبت پدری بھی جوش نہیں مارے گی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا بیٹا میں یہ بھی کر دوں گا، آپ اور کیا بات کرنا چاہتے ہو؟ عرض کیا ابا جان جب آپ مجھے ذبح کر چکے تو آپ میرے کپڑے میری والدہ کو دکھا دینا اور کہنا کہ آپ کا بیٹا اللہ کے نام پر کامیاب ہو گیا ہے۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی چوتھی بات پر حضرت ابراہیم علیہ السلام رو پڑے اور اللہ رب العزت نے فرمایا اے اللہ آپ نے مجھے بڑھاپے میں اولاد دی اور اب اس معصوم بچے کی قربانی مانگتے ہیں۔ اے اللہ اپنے خلیل پر رحم فرما اور اس بچے پر بھی رحم فرما دینا جو قربانی کے لیے تیار ہے۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اوندا منہ لٹا کر ان کے گلے پر چھری رکھ دی۔ وہ ان کو ذبح کرنا چاہتے ہیں مگر چھری ان کو ذبح نہیں کرتی۔ اللہ رب العزت نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا اے جبرائیل جاؤ اور چھری کو تھام لو، اگر رگوں میں سے کوئی رگ کٹ گئی تو فرشتوں کے دفتر سے تمہارا نام نکال دوں گا۔ چنانچہ جبرائیل علیہ السلام آ کر چھری کو تھام لیتے ہیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام چھری کو چلانے کی پھر کوشش کرتے ہیں لیکن چھری نہیں چلتی، پھر اپنا پورا بوجھ اس کے اوپر ڈال دیتے ہیں مگر چھری نے بچے کو پھر بھی ذبح نہ کیا۔ چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام غصے میں آ کر چھری سے کہتے ہیں اے چھری تو کیوں نہیں چلتی؟ چھری نے جواب میں پوچھا اے ابراہیم خلیل اللہ جب آپ کو آگ میں ڈالا گیا تھا تو آپ کو آگ نے کیوں نہیں جلایا تھا؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا آگ کو اللہ کا حکم تھا کہ میرے ابراہیم علیہ السلام کو نہیں جلانا۔ پھر چھری کہنے لگی اے ابراہیم علیہ السلام آپ مجھے 1 مرتبہ کہتے ہیں کہ گلے کو کاٹو اور اللہ تعالیٰ مجھے 70 مرتبہ کہہ رہے ہیں کہ ہرگز نہیں کاٹنا، اب بتائیں کہ میں گلا کیسے کاٹ سکتی ہوں؟ اللہ رب العزت کی شان دیکھیے کہ اس نے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو زندہ بچا لیا
اور ان کی بجائے ایک مینڈا قربان ہو گیا، اور اللہ تعالیٰ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے بیٹے کو بھی محفوظ فرما لیا اور فرمایا اس جگہ کی ہم نے ایک بڑی قربانی دے دی۔